अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है कि आपके रोज़े बहुत अच्छे जा रहे होंगे। और वैसे भी अब रमज़ान और मुबारक अपने अख्ताम पर है और ये हमें छोड़कर जा रहा है। पता नहीं अगले साल हमें ये बाबरकत महीना नसीब होता है कि नहीं, लेकिन हमेशा से अच्छे की उम्मीद रखनी चाहिए। तो आज मैं जिस बात पर वीडियो बना रही हूँ वो मेरी ज़िंदगी का सबसे यादगार वाक़या है, जिसको मैं कभी नहीं भूल सकती। तो हुआ कुछ यूँ कि मैं स्कूल में पढ़ती थी, तो मैं तकरीरी मुकाबले में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती थी। रावलपिंडी में कुल कौमी तकरीर के मुकाबले हो रहे थे पिंडी में, और हमारी जो रिहाइश थी वो पेशावर की थी। तो मैं और मेरी सीनियर तकरीरी मुकाबले में हिस्सा लेने के लिए पिंडी जा रहे थे। मेरा और मेरी सीनियर का इंतखाब हुआ तकरीरी मुकाबलों के लिए। हमारी टीचर हमारे साथ थी और फ़ैसला ये हुआ कि ये टीम ट्रेन के ज़रिए पिंडी जाएगी। बहरहाल आखिर अल्लाह अल्लाह करके जाने का वक्त आया और मैं, मेरी सीनियर और हमारी टीचर, हम 3 लोग ट्रेन में सवार हुए। जिस वक्त हम ट्रेन में बैठे तो वहाँ एक पश्तो बोलने वाली फैमिली भी आई हुई थी और उसकी जो खातून थी वो लेडी ज़नाना डब्बे में अपने बच्चों समेत बरा ज़बान थी। इंतहाई बदतमीज़ बच्चों की वालिदा मोहतरमा थी। 8-9 बच्चे थे उसके, छोटे छोटे, और उन्होंने पूरे डब्बे में उदम मचाया हुआ था। एक को मार, एक को गाली दे, एक को खाने को दे, एक को ना दे, एक हंगामा उनके बच्चों ने मचाया हुआ था। क्योंकि मैं अहले ज़बान हूँ, मुझे पश्तो नहीं आती थी, और जो मेरी सीनियर थी वो पठान थी, तो वो जो थी वो ये तमाशा देख रही थी। और अगली सीट पर हमारी जो टीचर थी वो मज़े से सो रही थी। उन्हें पता था कि अभी पेशावर से पिंडी बहुत दूर है। तो अचानक उस खातून को देखते हुए, इस पठान खातून को देखते हुए, मेरी सीनियर ने मुझसे कहा कि पश्तो सीखोगी। तो मुझे पश्तो ज़बान सीखने का शुरू से बहुत शौक़ रहा है। ये मेरा बड़ा अरमान है कि मैं रवानी के साथ पश्तो बोलूँ, लेकिन पश्तो मेरे दिमाग में बैठती नहीं है, मैं सही तरीके से पश्तो बोल नहीं पाती। तो मैंने अपनी सीनियर को कहा कि इससे अच्छी बात क्या होगी कि आप मुझे पश्तो सिखाओ, वैसे भी सफ़र बहुत बाकी है, तो चलो तो मुझे पश्तो सिखाओ। तो मेरी सीनियर कहने लगी आज मैं तुम्हें इतनी अच्छी पश्तो सिखाऊंगी कि इसके बाद तुम्हें किसी और से पश्तो सीखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मैंने कहा मेरे लिए इससे बढ़ के खुशी की बात हो ही नहीं सकती कि मैं पश्तो सीख जाऊँ, जबकि मैं स्कूल में हूँ। उसने कहा कि देखो, जब 2 पठान आपस में मिलते हैं तो वो सलाम दुआ करते हैं, तो वो सलाम दुआ करते हुए कहते हैं अस्तड़ मोशे, कहो कि अस्तड़ मोशे। मैंने कहा अस्तड़ मोशे, तो कहती है, उसके जवाब में कहते हैं खामोशे, यानी वालेकुम अस्सलाम, अब कहो। मैंने कहा खामोशे। कहती है अब बोलो। मैंने कहा अस्तड़ मोशे और खामोशे। शाबाश, तुमने तो बहुत जल्दी सीख लिया। अब जब कोई ऐसा बंदा तुम्हें मिले जिसकी तुम बहुत इज़्ज़त करती हो, जिसका तुम बहुत एहतराम करती हो, जिनके लिए तुम्हारे दिल में बड़ी अकीदत है, तो जब तुम उससे मिलोगी तो तुम उसको कहोगी ओ मेलू सिंगा हाल दे। क्या कहोगी? मैंने कहा ओ मेलू सिंगा हाल दे। तो कहने लगी अब दोहराओ। मैंने कहा अस्तड़ मोशे खामोशे ओ मेलू सिंगा हाल दे। शाबाश, तुमने तो बहुत जल्दी याद कर लिया। मेरी सीनियर ने दाँत तलब नज़रों से, दाँत भरी नज़रों से मेरी तरफ देखा कि तुमने तो बहुत अच्छी तरीके से पश्तो याद कर ली। वाकई तुम सही कहती हो, तुम्हें पश्तो से बड़ी मोहब्बत है। अब वो जो पठान ही थी, वो जो पठान खातून थी, जो अपने बच्चों की शरारतों में गुस्से से भरी बैठी थी, तो मेरी सीनियर मुझे कहने की देखो ये गुस्से में भरी हुई है, तो अब जब तुम इसको ये बात कहोगी ना, इसको सलाम दुआ करोगी, तो ये तुम पर अपना प्यार बरसाएगी और ये तुमसे बहुत खुश होगी। तो मेरे तो वहम गुमान में भी नहीं था कि मेरे सर पे बम फटने वाला है, और जो मेरी सीनियर है वो मेरे साथ क्या करने वाली है। मैं मासूम पश्तो से अनजान, मैंने उसको कहा कि उस पठानी को कहा कि अस्तड़ मोशे, तो उसने मुझे सर हिलाकर कहा खामोशे खामोशे। और फिर मैंने उसको वो तारीख़ी जुमला कहा जिसने मेरी दुनिया ही बदल दी। मैंने उसको बहुत प्यार से, बड़े एहतराम से, बड़ी इज़्ज़त से कहा ओ मेलू सिंगा हाल दे। बस ऐसा लगा
جیسے کوئی بم پھٹ گیا ہے، کیونکہ وہ خاتون کافی بھاری بھرکم واقعہ ہوئی تھی۔ بس اس نے تو پشتو میں کیا کچھ کہنا شروع کر دیا، استاسو مور پہ میلو، استاسو پلار میلو، استاسو ٹول خاندان میلو، ڈیرا بدتمیز جنہیں دے تب ادب ناراضی، اور کیا اور کیا اور کیا۔ میرا تو رنگ پیلا، اور اس پٹھانی کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ کلاشنکوف کے وار سے میری جان لے لے، اور میں لرز رہی تھی، اور میری سینئر کا ہنس ہنس کے برا حال تھا۔ اسی ہنگامے میں ہماری ٹیچر کی آنکھ کھل گئی۔ انہیں میری سینئر کا پتہ تھا کہ یہ شرارتی قسم کی لڑکی ہے۔ انہوں نے جب پٹھانی کو غصے میں دیکھا، لال سرخ گال، اور یہ وہ پشتوں میں پتہ نہیں کون کون سی عظیم الشان گالیاں بک رہی تھی، تو مس نے حیران ہو کر کہا کہ کیا ہوا ہے اور دس دے۔ تو اس نے کہا کہ یہ تو بہت بدتمیز لڑکی ہے۔ تو میری جو ٹیچر تھی، استانی تھی، انہوں نے سینئر کی طرف اشارہ کر کہا کہ یہ لڑکی کہتی ہے نا، دا جی نے ڈیرا بدتمیز دے۔ اور میری مس بہت حیران ہوئی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ میں بدتمیز بالکل نہیں ہوں، اور ہمیں بڑوں کا ادب سکھایا گیا ہے۔ تو میری سینئر کو بری طرح ہنستے ہوئے دیکھ کر وہ سمجھ گئی کہ شرارت اسی کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کیا ہوا ہے؟ تو انہوں نے پشتو میں میری مس کو بتایا کہ یہ مجھے میلو کہہ رہی ہے، مجھے کہہ رہی ہے او میلو سنگھال دے۔ اور مس نے مجھے کہا کہ تم نے اس کو ایسا کہا ہے؟ تو میں نے مس کو کہا کہ یہ تو اس نے مجھے کہا تھا کہ تم نے اس کو خوش کرنا چاہتی ہو تو اس کو کہو کہ او میلو سنگھال دے۔ تو مس نے مجھے کہا نہیں یار تمہیں نہیں پتہ، تم نہیں جانتی کہ میلو کا مطلب پشتو میں بھالو ہوتا ہے، ریچھ ہوتا ہے، اور پٹھان لوگ اس بات کو بڑا محسوس کرتے ہیں کہ انہیں کوئی میلو کہے، انہیں کوئی ریچھ کہے، کوئی یعنی اس کا یہ مطلب ہے کہ او بھالو، او ریچھ، تیرا کیا حال ہے۔ ظاہر ہے جب آپ کسی غصے میں بھرے ہوئے بندے کو یہ جملہ کہیں گے تو ہنستے سے ہنستا وہ بندہ بھی بلاسٹ ہو جائے گا، غصے میں گرم ہو جائے گا۔ تو وہ تو ویسے ہی اپنے بچوں کی شرارتوں پہ تنگ تھی۔ تو مجھے بڑا افسوس ہوا، مجھے بڑی ندامت ہوئی کہ میں نے ایک اتنی اپنے سے بڑی عمر کی خاتون کی اتنی بےزتی کی۔ تو میں نے فوراً ان سے معافی مانگی، اور میں نے کہا میرا یہ مطلب نہیں تھا، اور مجھے یہ پشتو نہیں آتی تھی۔ تو پھر میں نے اپنی سینئر سے کہا کہ جب آپ لوگ ان لوگوں کے ساتھ ایسا سلوک کریں گے جو پشتو سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ بتائیں کون پشتو سیکھے گا۔ اور اس کے بعد میں نے توبہ کر لی کہ میں کبھی بھی کسی سے پشتو سیکھنے کی کوشش نہیں کروں گی۔ میرا خیال ہے کہ اس واقعے کو وہی لوگ مزے لے لے کر سنیں گے جنہیں پشتو آتی ہے، اور جن لوگوں کو پشتو نہیں آتی یہ واقعہ ان کے سر کے اوپر سے گزر جائے گا۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے اور سننے کا بہت بہت شکریہ۔